चे कुरान करीम के दे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम नुमा ओवरिश्त ज़्यादा जिक्र शगलो दरे सूरतुनु के दे यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम नुमारसी सूरत अनआम के दे यूसुफ अलैहिस्सलाम नुमारसी और सूरह यूसुफ के 24 ज़ाला दे यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम नुमार बोलो और दारंगे को सूरह बनी इसराइल की चिदा सूरत मोमिन के दे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम नुमार बोले तफसीर मवाहिबुर रहमान के ईवा नुक्ता लिखले दो ची यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता यूसुफ नुमा चिविर कड़े शबिदो देख हई वा लोया नुक्ता दो कसड़ा और वकी आगा नुक्ता दादो ची दी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम नुमा दादी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम टोल तारीख पुखपल जोन कर जमा कवी और यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी जिंदगी अहम हिस्से और दा शख्सियत ज़ाहिरवी यूसुफ दी यूसुफ नमे की दुमरा कमाल दा जका ची यूसुफ चिकुम दी दा सलोर हरूफ ती या वाव सीन फा देना यूसुफ जोड़ दी और दी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे दगे नमे दे टोलो हरूफ व तफसीर दा और हुए या चूंकि अवाला की यूसुफ की यार वाले दो या मना दो यूसारुल मलिक चिदाबो बादशाही द यूसुफ दाबो बादशाह जुड़ी जी और दे मिस्र बदशी हो गई वाव न मुराद या बस वाव तो कला वाव न मुराद वज़ाअतुल वजह चिदाबो डेर शुष्टा मखवलवी हसीन और जमील दासे चे दे दुनिया बल खूबसूरता दे अगी मुकबला नशी कवला इमाम इब्न कसीर रज़ी रहमतुल्लाह अलैह को सूरह बनी इसराइल को तफसीर के दा खबर ली गले दो और दा हदीस को मुस्लिम शरीफ के हदा चे मेराज शपे के चिकला जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरवा पास शवाल नवे फरमायल चे दिमो मुलाकात यूसुफ अलैहिस्सलाम सरा शो दी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे हुस्न को बारे के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ओ फरमायल ऊती या यूसुफा शत्रुल हुस्न हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता दे टोली दुनिया को निमा हुस्न मिलो शोरा चे दुनिया टोल हुस्न इवजुई तकी बे पदवी से हुए इवाई से यूसुफ ता मिलाओ तो बड़ा इसा दुनिया ता मिलाओ और इमाम फखरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह चिदा तफसीर कबीर मुसन्निफ ता और मुफस्सिर दा आखिरी कदीरी ची यूसुफ बोचे कला दे मिस्र पो शहरों के पो गलयों के गर्जेदार दे मख अरणों में पो खंदा को शाखवा दोमरा हुस्न दता अल्लाह पाक विरकड़ो दा मुराद दे तशीशवाद दा दे वाहुशवाद वज़ाअतुल वजह चे दा बोडीर रोशनदार दा बोडीर चमकदार मखबलवी हसीन और जमील बुई और चिदा दे मख शोगले दा वो खंदक मल जवात मिल जाता है फाना मुराद फौज मतलब कामयाबी चिदा यूसुफ चिकुमदा दाबो कामयाब तरीन इंसान को दुनिया के देवजना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम देवरे अजीम शान और जलील कदर पैगंबर थे शौरा मुतजदा मख के लिदा तारुफ शेला व यूसुफ
दे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम बचाया और इसहाक अलैहिस्सलाम दे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बचाया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे दो निको यूसुफ अलैहिस्सलाम दे याकूब अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम दे इसहाक अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम दे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जा पुछतना उकला ची मनिल मुकरिम मनिल करीम इज्जतमान तोल न देर सोखदा। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो फरमाया अल करीम इब्न करीम इब्न करीम इब्न करीम चे इज्जतमान ज़वायद इज्जतमन ज़वायद इज्जतमन ज़वायद इज्जतमन धतुर नजर एहतराम और दी इज्जत वाला सरायदा चे तफसीर वो फरमाया विच यूसुफ इब्न याकूब इब्न इसहाक इब्न हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलातु वस्सलाम नुदा इज्जतमान सरायदा शवाला खबर मुझे दूसरे से कड़े वाची याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम बची ची कुमु आओ यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा बोस पदीवा जे मदे पेवता ची यूसुफ अलैहिस्सलाम सरा बुतलोर मीना मोहब्बत दे कवा आवाज दावा ची यूसुफ अलैहिस्सलाम पुतरती की दिन नबुवत अरणो चले दला और यूसुफ अलैहिस्सलाम दे नूर उरुना उशूर हंडे हो और दे नूर उरुना दे दम कमालात हंडेरू खबरी उशूरे वे नहीं दीवा ची ना पुतलोर मदे बिया खबरों हुईवारी से हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम खूब वलीदा चूंकि दे नबुवत इवा हिस्सा दा खूब हदा रुवियत आगा दासी खूब नबी ची दे रेज़ बंदे रोशान और सफा सुथरा खूब नहीं याकूब अलैहिस्सलाम खूब वलीदा और पुदरी वाह के दादे बल्हा चिदा विंजवा दे आगे को हुजरे के प्रोतो विसराखों के दे बलहाद व जमन जाद और बशीर प्रोतो कटुना मटुना वाबिदिन की गुना प्रोडगर प्रोतायो यूसुफ अलैहिस्सलाम इसराओ और बलहा दासे लड़ी से की बात चिर याकूब अलैहिस्सलाम प्रोता और खूब विनी चियो नौजवान दा उरस्तो ना पागी पसे मरी लगी दली दी या पागी पसे प्रंगोन लगी दली दी और आवाज वन मख के मंडी वही दायर पस दा जनवर पसी दा आवाज दा खूब चिदा कताल पोदा खूब कितना आवाज होता अजनवर तैर आवाज का आवाज चलो दे उस जनवर दा नौजवान प्रेस तो इदा हो खतरे की दा खुदा आवाज खुदा खूब के कवाल आवाज में नरवत अलबहार राज सुंद सर प्रतो बल्हा आगा आगे दा आवाज और दा फौरन नचगश वाला विजय दे अल्लाह नबी दा सचंदा तो खूब के हमारे हुए जे याकूब अलैहिस्सलाम अच्छा स्वागत से मोदा से खूब बोली दाल प्रोंगोन पूछे आगायो उड़की बसे मंडी वेले बे पुस्तना है ना ओकरला से सो को ओड़का विच मुना पे जंदा मुन लयो विच होदाम रात मलवी जिदी कदो कामत पे एतबार सरा यूसुफ सरा बरबार अगे नो सनवे बस वापस वाला ओ जे वापस वाला नो सबिशवाल दा खूब भी बयान कर यूसुफ अलैहिस्सलाम ते दा यो जाद और बशीर दा प्रतो ने याकूब अलैहिस्सलाम फौरन अचछवाल यूसुफ अलैहिस्सलाम को सारे लोग स्थिर कर इल्जात को सारे हल लोग स्थिर कर पर कायदा से कंबाला मंबाला या तशा आप पर साम कर पढ़े कर चे सबिशवाल दा बलहा बले बिनती आई जुल्फाता चेतो तबादशता जाते अशीन ते अवाल पुस्तन इल्तिदा ताजुब दा इगने
د تو سي پلور نورې ویلې به تو هغه نه اورېدلې چې موږ ته شان درغله وی چې تو سي پلور دا خوب لیدل دا چې زناور دي او یو سړي پسې روان دي یو پښتنه نه وکړه چې سړی څوک د متوي چې یوسف قرآن ویلي سړی نشي زور نه خبره سره ویني ګاډه کړه هغه زمانه ویته دا خو سبات خوب نه ده خو څوک کېدلی شي یوسف کې یوسف پسې زمري لګېدلي وي دا خو ښه خبره ده چې زمري دي چې یوسف وخوري نو ښه خبره اوس باسې مینه تان ویته نه پلور دي تو سي د زمروي په شکل کې زناورو په شکل کې لیدلي دا تو څه ښه خبره لیدا شي چې دا خبره یې ته وکړله د خدای شتونه خبره وه هغه پر ډکې هم بغض کینه پیدا شوه چې دا خو حدیث راته او موږ زناور یو نو دا خبره چې وه د منځ کې خپله کې ګفتګو سره کوالي یعقوب علیه السلام دا خبره ټولو وروڼو ته ورسېدله داسې کیسه ده او یعقوب علیه السلام پر وړاندې دوی حجرې کې ناست وو دې چې تو څه خبره اورې اسمان په سار باندې وکړې که خبرې تحقیق نه کوي څه کیسه ده یو دې چې تو مجاهد زمروي په شکل کې لیدلي چې لاس مری دي او هغه یوسف پسې منډه کړي چې نه موږ داسې نه دي موږ داسې نه دي چې یو اور کوو چې د هغې قدر قامت د یوسف ورو بارو دا خو ضروري نه ده چې یوسف مخامخا وي او زمري وي پسې متعدد د زمریو نه یو شیله بیا تاسې ویلې داسې دغې به جوړوئ دا خو داسې جوتای کوه لہذا دا خبرې نه دي بیا یې فورا هغو ته وایي چې تاسې خپل دا رمه چې دا غره طرف ته بوځئ خو دا خبره د وروڼو په زړه کې پرېوتله چې دا اوس د موږ پلور چې کوم ده وجه دغه ده چې دته موږ خو وایي چې موږ د خپل پلور د کور خدمت کوو اوزې ګډې په موږ دي هر څه زموږ په موږ دو چې په ګډو باندې زمري نو شي هغه موږ شلو او زمري هم موږ شولو ځناور هم موږ شولو دا موږ برداشت نه بهانو کیسه مصلحتونه به سره کول چې څه وکړو دوی وارې د ټول وروڼه د مشرون رمې بوتلې وه بهار لوګو چې دا او په دغې وخت کې د خوروک ټیم شوال خوروک په داسې و چې سب ځان سره پیاسه سبلو خوستې وه غره کې به یې وضو کړو نه شودې ولې شلې هغې ګار مې کړلې به به هغه سره خوړله چې په دې میانځ کې یو بادشکله باندې سړی راوړه داسې وضو رمه هده وې سره وضو رمه یې ورته راته وشړله داسې مخ ته راوړل ویې ته یایي چې دا خو تاسې شوشتان نوجوانان یو ډېر موږ تاسې ولیدلو او که یو کس نه پوښتنه کوي چې ته موږ پېژنې که هغه چې بالکل مو پېژنم ویې څرنګه مو پېژنې ویې چې تعجب زه په دې کوم چې